जी ब्रेक से आगे वापस आपको कहेंगे एक बार फिर से खुश आमदीद एंड सुबह खैर। और बात करेंगे पाकिस्तान नेवी की जहां उनके ज़ेर एहतमाम समंदी सलामती से मुतालिक अहम मशक़े सी गार्ड 2026 का आगाज़ हो चुका है, जिसे कौमी सतह पर मैरी टाइम सिक्योरिटी को मजबूत बनाने की एक जामे कोशिश करार दिया जा रहा है। इस मशक़ में शिपिंग, फिशिंग, कानून नाफिज करने वाले इदारों और निजी शोबों समेत मुख्तलिफ स्टेक होल्डर्स को एक प्लेटफॉर्म पर जो है लाया गया है, ताकि साहिली जो इलाके हैं और समुद्री हदूद में दरपेश जो खतरात हैं उनसे निमटने के लिए मुश्तरका हिकमत अमली जो है उसे अपनाया जाए। सी गार्ड जैसी मशक़ें न सिर्फ कौमी समुद्री तहफ़्फ़ुज़ को मजबूत बनाती बल्कि खित्ते में पाकिस्तान को मैरी टाइम तैयारियों का अमली मुजाहरा भी समझी जाती हैं। इसी हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ जो गेस्ट हैं, पहले उनसे आपका तारुफ करवाऊंगी। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं कमांडर अदील हसन साहब, डिप्टी डायरेक्टर हैं JMICC। इनसे मिलते हैं और इनसे जानते हैं इन मशकों के हवाले से। अस्सलाम वालेकुम अदील साहब, कैसे हैं आप? ठीक हैं? वालेकुम जी, थैंक यू वेरी मच। पहले तो बहुत शुक्रिया कि आपने हमें ज्वाइन किया और आप हमें बताएंगे कि भाई ये एक्सरसाइज सी गार्ड क्या है और इसके इनेकाद का असल में मकसद क्या है। फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग मी ऑन द शो। अगर सी गार्ड के बारे में हम बात करें तो इससे पहले मैं आपको बताना ज़रूरी समझता हूँ कि एक्सरसाइज सी गार्ड पाकिस्तान नेवी की एक नेशनल लेवल की मैरीटाइम सिक्योरिटी एक्सरसाइज है जी। और इसका बाकायदा आगाज़ 2024 में चीफ ऑफ नेवल स्टाफ की डायरेक्शन पे हुआ। उसके बाद 2025 में इसका सेकंड एडिशन हुआ और अभी 2026 में 2 फरवरी से लेकर 9 फरवरी तक इसका इनकाद किया जा रहा है और इसका थर्ड एडिशन होगा जी। और इस एक्सरसाइज का जो मकसद है वो ये है कि जो हमारे मैरीटाइम डोमेन में जितने भी हमारे स्टेक होल्डर्स मुंसलिक हैं जी। उनके आपस में दरमियान इंफॉर्मेशन शेयरिंग को बेहतर बनाया जा सके और उनके जो रिस्पांस मैकेनिज़्म है उसको भी जज किया जा सके। तो इससे इन एक्सरसाइज से हम इस बात को इंश्योर करते हैं कि समंदर की में जो भी सेफ्टी, सिक्योरिटी और किसी भी इमरजेंसी सिचुएशन में हमारा जो रिस्पॉन्स हो वो बर वक्त हो, इफेक्टिव हो और कोऑर्डिनेटेड हो। सही। और इसी तरह जो भी हमारे इदारे हैं उनके दरमियान एक कोऑर्डिनेशन और सिनर्जी को बेहतर बनाया जा सके। सही। अच्छा ये बताइएगा कमांडर साहब, समंदर में कौन से ऐसे चैलेंजेस या ख़तरात हैं जिनके खिलाफ तैयारी के लिए सी गार्ड जैसी मशक़ें की जाती हैं? और आपने कहा ये थर्ड एडिशन है ना इसका? जी जी बिल्कुल, थर्ड एडिशन। अच्छा, ख़तरात से जाने से पहले मैं आपको ये बताता चलूँ कि पाकिस्तान एक बहुत ही खुशकिस्मत मुल्क है। हमारे पास एक वसी साहली पट्टी है जो कि 1000 किलोमीटर से ज़ायद है जी। और ये सर क्रीक मशरक़ में अगर आप देखें तो सर क्रीक से लेके मगरब में गवातर बे तक मुश्तमिल है और इससे एसोसिएटेड जो हमारा एक्सक्लूसिव इकनॉमिक जोन है उससे बियॉन्ड हमारा जो कॉन्टिनेंटल शेल्फ है, इसमें बेहद हमारे पास कुदरती वसाइल हैं और बहुत से हमारे पास रिसोर्सेज हैं जिनको टैप करने की ज़रूरत है। और आपको पता है जहाँ पे रिसोर्सेज होते हैं, अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं, वहाँ पे चैलेंजेस भी होते हैं और थ्रेट्स भी होती हैं। बिल्कुल। तो इसी तरह अगर हम इन थ्रेट्स को देखें तो सर फहरिस्त पे हमारे पास मैरीटाइम जो टेररिज्म है, इसके साथ साथ जो हमारे स्मगलिंग है जिसमें नारकोटिक्स, आर्म स्मगलिंग है, ह्यूमन स्मगलिंग है, इरेगुलर फिशिंग है, इसी तरह जो मरीन पोल्यूशन है और क्लाइमेट चेंज के हवाले से इन्वायरमेंटल चैलेंजेस भी हैं। तो इन तमाम ख़तरात को कोई भी एक सिंगल इदारा, कोई भी एंटिटी अकेले इनके अगेंस्ट रिस्पॉन्स नहीं जनरेट कर सकती। तो एक मुनज़्ज़म और मरबूत निज़ाम की ज़रूरत पड़ती है। तो यहाँ मैं बताना चाहूँगा कि यहाँ पे एक JMICC का एक रोल हमें सामने नज़र आता है जी। तो JMICC जितने भी हमारे मैरीटाइम नेशनल स्टेक होल्डर्स हैं उनको एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठा करता है और एक्सरसाइज सी गार्ड उसी की एक कड़ी है जिसके तहत हम इन रिस्पांस का जो है वो रिस्पांस कर सकते हैं चैलेंजेस को। जहाँ आप स्टेक होल्डर्स की बात करें तो वहाँ पे ये आपसे सवाल हम जानना चाहेंगे, क्या इस मशक़ में जो इंटरनेशनल आपके जो स्टेक होल्डर्स हैं वो भी शामिल होते हैं फिर? नहीं, ये जो एक्सरसाइज सी गार्ड है इसका फोकस सिर्फ जो हमारे नेशनल स्टेक होल्डर्स हैं ये उनके ऊपर है। अगर हम इंटरनेशनल कंट्रीज़ की बात करें तो उनके साथ भी पाकिस्तान नेवी रेगुलरली एक्सरसाइज करती रहती है, जिसकी एक मिसाल 2025 में एक्सरसाइज अमन थी जिसमें 60 से ज़्यादा ममालिक ने पार्टिसिपेट किया। लेकिन जो एक्सरसाइज सी गार्ड है ये सिर्फ जो हमारे नेशनल स्टेक होल्डर्स हैं जिनमें आप देखें तो पाकिस्तान नेवी एक लीड रोल में है, उसके साथ पाकिस्तान मैरीटाइम सिक्योरिटी एजेंसी है, पाकिस्तान कोस्ट गार्ड, कस्टम, ANF, फिशरीज़ हैं, हमारी पोर्ट अथॉरिटीज़ हैं और इसी तरह एकेडेमिया और बाकी सिविल सेक्टर की ऑर्गेनाइजेशंस हैं। इन तमाम इदारों की प्रिपेयर्डनेस को बेहतर बनाना ये इसका एक काम है। अच्छा, आपसे ये जानना चाहेंगे कमांडर साहब कि जो समंदर में सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन होते हैं, थोड़े से हमारी आवाम को इस बारे में अवेयर करें कि किस तरह से होते हैं। इस दौरान आप सबको जो ये मशक़ें आप जब करते हैं ख़ास तौर से, तो उसमें क्या चैलेंजेस सामने आते हैं? जी, बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है आपका। सर्च एंड रेस्क्यू अगर आप देखें समंदर में तो लैंड के बनिस्बत काफ़ी मुश्किल होता है क्योंकि समंदर में कोई फिक्स लैंड रूट्स नहीं होते, कोई लैंड मार्क नहीं होता। तो इसलिए जो भी इंसिडेंट होता है तो उसकी जो पोजीशन होती है वो बर वक्त जानना बहुत ज़रूरी होता है, बहुत अहम होता है।
اور پھر اس کے بعد جو اس میں نیچر آف ایمرجنسی ہے اس کو بھی دیکھنا پڑتا ہے. تو اس سلسلے میں ایک SOS یا ڈسٹریس میسیج جو ہے وہ جنریٹ کیا جاتا ہے جو کہ جوائنٹ میری ٹائم انفارمیشن کوآرڈینیشن سینٹر کو ریسیو ہوتا ہے. اب GMICC ہمارے پاس اسٹیبلشڈ پروٹوکولز ہیں, ہمارے پاس میکینزم ہے. جب انفارمیشن ہمیں ریسیو ہوتی ہے تو اس کو انالائز کرتے ہیں, ہم دیکھتے ہیں کہ یہ ایک ایمرجنسی کی سچویشن کہاں پیش آئی ہے, اس کا ہم ایریا جج کرتے ہیں. فار ایگزامپل اگر ہمارے کوسٹل ایریا کے نزدیک اگر کوئی انسیڈنٹ ہوتا ہے تو ہمارے کوسٹل کمانڈ کی یونٹس ہیں وہ رسپونڈ کریں گی. اور اگر اسی طرح اوپن سمندر میں اگر کوئی ایکٹیویٹی ہوئی ہے, کوئی انسیڈنٹ ہوا ہے, تو ہمارے پاکستان میری ٹائم سیکورٹی ایجنسی جو ہے اس کی یونٹس یا پھر پاکستان نیوی کی جو ہماری یونٹس ہیں وہ اس کو سرچ اینڈ ریسکیو پرووائڈ کریں گی. اس کی ایک ایگزامپل ہمیں ملتی ہے پچھلے ہی دنوں میں. پاکستان نیوی کی یونٹس نے ہمارے جو ساحل ہے اس سے 800 ناٹیکل مائل دور ایک مرچنٹ ویسل سے سری لنکن نیشنل کو ریسکیو کیا, ان کو میڈیکل اسسٹنس پرووائڈ کی. اور یہ پورا جو آپریشن تھا یہ ہمارے جو کوآرڈینیٹڈ میکینزم ہے اس کی افیکٹونیس کو بھی شو کرتا ہے. چلیں زبردست. اچھا, ہم عوام آپ سے یہ جاننا چاہتے ہیں کہ ابھی جس طرح آپ نے بتایا کہ 2024 سے اس کا آغاز ہوا ان مشقوں کا, ان ایکسرسائز سے آپ کو کیا نتائج ملتے ہیں اور کس طرح کی توقعات رکھی جاتی ہیں؟ کیونکہ جو پہلا جب ہوا پھر دوسرا اسی لیے اسٹیپ لیا گیا ہو نا کہ جب کوئی بہتری کی جانب, کون سی ایسی چیزیں جو آپ کو لگتا ہے کہ ابھی بھی ان ایکسرسائز میں شامل کرنا بہت ضروری ہے؟ اچھا, ایکسرسائز سی گارڈ جس طرح میں نے بتایا کہ جو ہمارے نیشنل اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کے لیے کی جاتی ہے. تو اس میں بیسیکلی جو ان کی SOPs ہوتی ہیں, جو ان کے میکینزم ہوتے ہیں, رسپانس میکینزم, ان کو ریہرس کیا جاتا ہے اور ریئل ٹائم سینیریوز میں ان کو پارٹیسپیٹ کرایا جاتا ہے تاکہ وہ اپنے SOPs کو جج کر سکیں. اس کے ساتھ ساتھ جب اکٹھے مل کے کام کریں گے تو ایک دوسرے کی اسٹرینگتھ اینڈ ویکنیسز کو بھی ہم دیکھ سکیں گے اور پھر کچھ گیپس آئیڈینٹیفائی ہوں گے اور ان کی امپرومنٹ پھر کی جا سکے گی. کیونکہ ریئل ٹائم سچویشنز میں ٹائم فیکٹر بہت کریٹیکل ہوتا ہے جی. تو اگر آپ ایکسرسائز کریں گے تو ہی آپ فیوچر میں ایک افیکٹو اور کوآرڈینیٹڈ رسپانس جنریٹ کر سکیں گے. جی کمانڈر صاحب, یہ ابھی کیا توقع کی جا رہی ہے کہ اس سال جو ہے جب ایکسرسائزز ہوں گی تو کیا امیدیں ہیں کہ کتنی جو کامیاب ایکسرسائزز ہوں گی, یہ جاننا چاہ رہے ہیں؟ اچھا, ابھی تو جیسے میں نے بتایا کہ 2 فروری سے اس کا انعقاد ہو چکا ہے اور یہ 9 فروری تک یہ جاری رہے گی اور اس کا کنڈکٹ فیز بھی کیا جا چکا ہے. تو اس میں ایک امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اس سال جو سی گارڈ ہے اس میں ہمارے جو اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کی پارٹیسپیشن کو بہت زیادہ ایکٹیو بنایا گیا ہے. ایک تو پہلے یہ انشور کیا گیا ہے کہ پہلے سے زیادہ اسٹیک ہولڈرز میں شامل ہوں. یہی میں آپ سے پوچھوں, کیا ان کی تعداد بڑھ رہی ہے ہر سال؟ اس سال مور دین 53 نیشنل اسٹیک ہولڈرز نے جوائن کیا ہے اور نہ صرف انہوں نے آبزرو کیا ہے بلکہ ہم نے یہ انشور کیا ہے کہ وہ ایکٹیولی ہمارے آپریشن میں پارٹیسپیٹ کر سکیں. جو ہمارا کنڈکٹ فیز تھا اس میں آؤٹ ایٹ سی ان کو لے کے جایا گیا ہے اور جو ریئل ٹائم سینیریوز اس بار ڈیزائن کیے گئے ہیں, فار ایگزامپل سرچ اینڈ ریسکیو جس طرح ہم نے بات کی اس کا سینیریو, پائرسی کا سینیریو, اسی طرح اور بھی سینیریوز تھے جن میں انہوں نے ایکٹیولی پارٹیسپیٹ کیا, نہ صرف اپنے ہیومن ریسورس بلکہ اپنے وسائل کو بھی انہوں نے استعمال کیا تاکہ ایک بہتر کوآرڈینیشن کی جا سکے. اور یہ ساری ایکسرسائز جو ہے وہ جوائنٹ میری ٹائم انفارمیشن کوآرڈینیشن سینٹر کے پلیٹ فارم سے اس کو منعقد کی گیا ہے. جی کمانڈر صاحب, یہ ایکسرسائز جب ہوتی ہیں خاص طور سے سی گارڈ جب اس کو کروا رہا ہوتا ہے تو اسٹیک ہولڈرز جو ہیں ان کے لیے کیا نتائج ہوتے ہیں اور خود آپ لوگوں کے لیے کیا نتائج آتے ہیں اس سے؟ جی, جو بھی ایکسرسائز ہوتی ہیں اس کو پراپرلی انالائز کیا جاتا ہے. جس طرح ہماری جو پچھلی ایکسرسائز تھیں ان کی بھی کچھ لیسن لرن تھے تو ان کو لے کے پھر نیکسٹ فیز میں جایا جاتا ہے. اسی طرح اس ایکسرسائز میں بھی ہمارے پاس کچھ لیسنز نکلے ہیں, کچھ ہمارے پاس ریکمنڈیشنز ہوئی ہیں جو کہ ہماری جو ڈسکشنز ہوئی ہیں اسٹیک ہولڈرز میں, جو ٹیبل ٹاپ ڈسکشنز کنڈکٹ فیز میں GMICC میں ہوئیں ان کے دوران بھی ان کو نکالا گیا. تو اس کے اوپر پھر پراپر ہماری پلاننگ ہوتی ہے اور نیکسٹ فیز میں اس کی امپلیمنٹیشن بھی کی جاتی ہے. اچھا, کیا آپ کوئی ایسی ایگزامپل یا کوئی ایسا یہ کہنا چاہیے کہ جو رزلٹ نکلا ہو, یا میں یہ جاننا چاہی تھی کہ کوئی آپ کو ایسی چیز سیکھنے کو ملتی ہوگی جب اس طرح کے سرچ آپریشن ہو رہے ہوتے ہیں, ایکسرسائز ہو رہی ہیں, جو ہم سے آپ شیئر کرنا چاہیں کوئی ایکسپیرینس؟ دیکھیں, مختلف سینیریوز میں ہم آپریٹ کر رہے ہوتے ہیں. فار ایگزامپل اگر سرچ اینڈ ریسکیو کی ہی اگر ہم بات کریں تو آؤٹ ایٹ سی اگر اٹس ناٹ اونلی کہ پاکستان کے ہی جو فشنگ ویسلز یا مرچنٹ ویسلز آپریٹ کر رہے ہیں, اس کے علاوہ دنیا کے دیگر بھی, کیونکہ آپ کو پتہ ہے پاکستان کی اسٹریٹجک لوکیشن ایسی ہے کہ یہاں سے دوسرے ملک کے بھی جو ہمارے مرچنٹ ویسلز ہیں وہ گزر رہتے ہیں. اگر کوئی ان کو ایمرجنسی ہوتی ہے تو اس میں پھر ہیلپ فل ہوتے ہیں. جی, اس سے اچھی کیا بات ہے. بہت شکریہ کمانڈر عدیل صاحب, ہمارے پروگرام میں آپ آئے اور آپ نے سی گارڈ کی جو مشقیں اسٹارٹ ہوئی ہیں اس کے حوالے سے ہم سے بات کی. اور یہاں پہ کہیں گے آپ کو کہ لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد واپس آتے ہیں, رہیے گا آپ ہمارے ساتھ.